ड्रामा सीरियल दस्तक की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। फ़िज़ा करने वाली है सैफ की हेल्प शानी को मुईज़ के घर से निकालने में। कबीर करने जा रहा है फ़िज़ा को प्रपोज़। क्या फ़िज़ा कबीर का प्रपोज़ल एक्सेप्ट कर लेगी ये जान कर के वो किरण का मामू है। अनीका की सर्जरी सक्सेसफुल होगी। फरियाल क्या करने वाली है शानी के साथ, ये सब कुछ हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। मुईज़ अपनी माँ की सर्जरी को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान होता है, कहीं वो अपनी माँ को खो ना दे। मुईज़ अपनी माँ की सेहत को लेकर इतना परेशान होता है क्योंकि दिन ब दिन अनीका की हालत बिगड़ती जा रही है। जहाँ तक मुझे लगता है तो अनीका को अपनी बीमारी का इल्म हो चुका है। डॉक्टर अनीका की सर्जरी के बारे में कहते हैं। ये सुनकर मुईज़ और फ़िरोज़ दोनों ही बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, जबकि अनीका सर्जरी को डिले करने का कह रही होती है। मुईज़ अपनी वालदा की बातों से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। मुईज़ अपने बेडरूम में बैठा हुआ रो रहा होता है, तभी किरण वहाँ पर आ जाती है और मुईज़ से पूछती है क्या परेशानी है, आप क्यों इतना परेशान हो रहे हो। किरण को बताता है कि डॉक्टरों ने मम्मा की सर्जरी के बारे में कहा और वो मुझसे इस तरह की बातें कर रही थी, मुझसे उनकी हालत देखी नहीं जा रही और मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हूँ। यहाँ पर किरण मुईज़ को तसल्ली देती है और इसकी डांस बंधाती है। मुईज़ से कहती है परेशान मत हो, आंटी को कुछ भी नहीं होगा। जिस पर मुईज़ कहता है जो बातें उन्होंने मुझसे की ये सोचकर मुझे डर लग रहा है, अगर इन्हें कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगा। मुईज़ रोने लग जाता है। किरण उसे तसल्ली देती है आप परेशान मत हो, आंटी बहुत जल्द ठीक हो जाएंगी। किरण जो कि यहाँ पर सिर्फ अनीका की वजह से है, वो दिल से यही चाहती है कि अनीका ठीक हो जाए। इस घर में किरण का सबसे बड़ा हमदर्द जो है वो अनीका है। फ़िरोज़ भी किरण को अनीका की वजह से ही अपने घर में बर्दाश्त कर रहा होता है। अगर इन्हें अनीका को कुछ हो जाता है वो रोज़ किरण का इस घर में आखिरी दिन होगा। फ़िरोज़ सैफ की मदद करने से साफ इनकार कर देता है। सैफ की मुलाकात फ़िज़ा से होती है। सैफ को पहचान लेती है कि तुम शानी के बाबा हो ना, जिस पर वो कहता है आप कौन है। वो बताती है कि मैं मुईज़ की खाला हूँ और शानी के लिए मैं बहुत ही सॉफ्ट कॉर्नर रखती हूँ और मैं चाहती हूँ कि वो तुम्हारे पास आ जाए। जिस पर सैफ अपना नंबर फ़िज़ा को दे देता है कि शानी से मिलने में वो उसकी मदद करे, जिसे किरण से अल्लाह वास्ते का बैर है और वो इसकी दुश्मनी में इतनी आगे बढ़ जाती है, इतनी नफ़रत करती है उससे कि वो शानी को छीन कर उसे सैफ के हवाले कर देगी। को ये मालूम होता है कि किरण और मुईज़ ने अनीका को लेकर डॉक्टर के पास जाना है सर्जरी के लिए और इसके लिए उन्हें वहाँ पर बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा। इसीलिए वो सैफ को कॉल करती है और कहती है किरण और मुईज़ घर पर मौजूद नहीं, तुम शानी को लेकर जा सकते हो अपनी वालदा से मिलाने के लिए। किरण को लेकर अपनी वालदा के साथ डॉक्टर के पास गया है सर्जरी के लिए और वो लोग देर से लौटेंगे। तुम्हारे पास ये अच्छा मौका है, तुम शानी को यहाँ से ले जाओ। जिस पर सैफ फ़िज़ा का शुक्रिया अदा करता है कि थैंकफुल टू यू, मैं आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी मदद की। जो कि किरण के मामू कबीर से मिलने के लिए जा रही होती है और वो चौकीदार से कहती है शानी से मिलने के लिए अगर कोई आए तो तुम उसके साथ जाने देना। और वो सैफ को भी कॉल पर यही बताती है कि मैंने चौकीदार को भी कह दिया है, वो तुम्हें नहीं रोकेगा। सैफ के जो कि बहुत ही ज़्यादा खुश होता है शानी से मिलने के लिए, वो जो ऑफिस जा रहा होता है अपनी गाड़ी का रुख मुईज़ के घर की तरफ मोड़ लेता है। शानी से मिलने के लिए बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और जब वो उसे वहाँ से लेकर जा रहा होता है तो शानी से पूछता है तुमने इस बारे में किसी को बताया तो नहीं कि तुम मेरे साथ जा रहे हो। जिस पर शानी कहता है बाबा ऐसी कोई बात नहीं, मैंने किसी को भी इस बारे में नहीं बताया। जब शानी को लेकर अपने घर पहुंचता है तो मिसी शकील के तो पांव ज़मीन पर नहीं टिकते और वो फूले नहीं समाती शानी को अपने सामने देखकर। वो तो बहुत ही ज़्यादा खुश होती है, जबकि दूसरी तरफ फरियाल शानी को सैफ के साथ देखकर बहुत ही ज़्यादा जल भुन जाती है। शानी को उसके कमरे की तरफ लेकर जा रहा होता है जिसे उसने खिलौनों से सजाया हुआ होता है। तभी फरियाल सैफ से कहती है इसकी माँ को पता है कि तुम्हारे साथ है या फिर चोरी छुपे उठा लाए हो। जिस पर सैफ फरियाल को खा जाने वाली नज़रों से देखता है और चुप करके वहाँ से शानी को लेकर चला जाता है। जब सैफ के साथ उस कमरे में जाता है हर चीज़ को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसके पास वहाँ हर तरह का खिलौना मौजूद होता है, टॉयज़, गाड़ियाँ वगैरह, गन, वो सब को देखकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है
اور سیف کے ساتھ بہت زیادہ کھیلتا ہے۔ شانی کے لیے اس کمرے میں ہر چیز وہ رکھی ہوتی ہے جس سے شانی کا دل خوش ہو جائے اور شانی کا دل نہ کرے کہ وہ اپنی ماں کے پاس واپس جائے۔ ایسا ہی ہوتا ہے جب شانی کمرے میں اتنے سارے ٹوائز دیکھتا ہے تو اس کا بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا ہوتا کہ وہ کرن کے پاس واپس جائے، لیکن سیف کی مجبوری ہوتی ہے شانی کو کرن کے پاس واپس بھیجنے کی تاکہ وہ دوبارہ اس سے مل سکے، اور اس میں فضا اس کی مدد کرے۔ یہ معلوم نہیں ہوتا کہ سیف شانی کے ساتھ ہے۔ فریال کرن کو کال کرتی ہے اور اس سے کہتی ہے تمہیں پتہ بھی ہے تمہارا بیٹا کہاں ہے؟ وہ یہاں پر سیف کے ساتھ میرے گھر پر موجود ہے۔ پہلے تم نے مجھ سے سیف کو چھین لیا اور اب تم اپنے بیٹے کے ذریعے سیف کو مجھ سے دور کر رہی ہو۔ تم نے تو دوسری شادی کر لی، تم میرا گھر کیوں برباد کر رہی ہو؟ آخر تم چاہتی کیا ہو؟ اگر شانی دوبارہ اس گھر میں آیا تو دیکھنا میں اس کا کیا حشر کروں گی۔ صرف تمہیں وارن کرنا تھا، آگے کے لیے تم خود ذمہ دار ہوگی اگر شانی اس گھر میں نظر بھی آیا تو۔ دوسری طرف کرن کا ماموں کبیر فضا کو پسند کرتا ہے۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے فضا بھی کبیر کو پسند کرنے لگ گئی ہے۔ کبیر ماموں جو کہ فضا کو بہت زیادہ پسند کرنے لگتے ہیں اور اسے پرپوز کرتے ہیں کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ میں ایسی خاتون سے شادی کروں گا جو بیوی سے زیادہ میری دوست بن جائے۔ فضا کبیر کے منہ سے اچانک یہ الفاظ سن کر گھبرا جاتی ہے۔ فضا سے کہتا ہے مجھے ایسی بھی کوئی جلدی نہیں، تم سوچ سمجھ کر جواب دے دینا۔ شانی اپنے باپ کے ساتھ خود کو بہت ہی زیادہ سیف محسوس کرتا ہے، لیکن فریال کی باتوں سے بہت ہی زیادہ ڈر جاتا ہے، کیونکہ جب سے کرن کی شادی معیز کے ساتھ ہوئی ہے تو شانی کی زندگی الٹ پلٹ ہو گئی۔ یہ ڈرامہ صرف شانی کے ارد گرد ہی چل رہا ہے۔ شانی جو کہ معیز کے گھر آتا ہے اور وہاں پر فیروز نام کا مونسٹر موجود ہوتا ہے اسے ڈرانے کے لیے، اور اب جب کہ وہ اپنے باپ سیف کے گھر آیا تو وہاں پر فریال اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھتی ہے، اور وہ بھی کسی مونسٹر سے کم نہیں ہوتی۔ فریال سے ڈر جاتا ہے اور سیف کے پیچھے چھپ کر فریال کو دیکھتا ہے، جبکہ فضا کبیر کو شادی کے لیے ہاں بول دے گی، اور جب اسے یہ پتہ چلے گا کبیر کرن کا ماموں ہے، کیا فضا پھر بھی کبیر سے شادی کرے گی؟ کرن سے تو اسے اللہ واسطے کا بیر ہے، وہ تو کرن کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑ گئی ہے، جبکہ فضا کی اصلیت سے کرن بھی بخوبی واقف ہے، اور وہ کیا فضا کو اپنے ماموں کی بیوی کے طور پر ایکسیپٹ کر لے گی؟ ایسے ہی کرن کو فریال کی کال آتی ہے کہ شانی سیف کے ساتھ ہے۔ وہ معیز کو لے کر گھر آتی ہے اور دیکھتی ہے وہاں پر شانی موجود نہیں ہوتا۔ وہ سیف کو کال کرتی ہے اور اس سے کہتی ہے میرا بیٹا گھر پر موجود نہیں اور تمہارے پاس ہے، جس پر سیف پریشان ہو جاتا ہے کرن کو یہ سب کچھ کیسے معلوم ہوا کہ شانی میرے پاس ہے۔ اسے فریال پر شک ہو جاتا ہے، ضرور فریال نے ہی کرن کو بتایا ہوگا۔ معیز چوکیدار اور نوکروں کی کلاس لیتا ہے کہ آخر شانی گیٹ سے باہر کیسے گیا، سیف اسے اس گھر سے کیسے لے کر چلا گیا، جس پر چوکیدار بتاتا ہے یہ سب کچھ کرنے کے لیے انہیں فضا میم نے کہا تھا۔ معیز کو فضا کے اوپر بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے، لیکن وہ یہ بات کرن سے چھپا لیتا ہے۔ کرن اور معیز کی شادی ہوئی ہے، دونوں کو مشکلات نے گھیر لیا ہے۔ ایک طرف انیکا کی بیماری جسے لے کر معیز بہت ہی زیادہ پریشان ہے، دوسری طرف سیف کا شانی کو مانگنے کی ڈیمانڈ جس سے کرن بہت ہی زیادہ پریشان ہے، اور دوسری فضا جس نے ان کی زندگی میں آ کر ایک تہلکہ مچا دیا ہے۔ نے سیف کی مدد کرنے سے کیوں انکار کر دیا؟ کیا فیروز کا دل کرن کی طرف سے نرم ہو گیا ہے اور وہ شانی کو ایکسیپٹ کر لے گا انیکا کی محبت میں؟ آپ کو کیا لگتا ہے کو سیف کے بیٹے شانی سے اتنی زیادہ نفرت کیوں ہے؟ حالانکہ وہ ماں نہیں بن سکتی، اس کی مراد یہاں پر پوری ہو گئی۔ اسے تو خوش ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اولاد کی نعمت سے نواز دیا، لیکن وہ یہاں پر شانی کی دشمن صرف کرن کی وجہ سے ہے، کیونکہ اس کی والدہ نے فریال کو چھوڑ کر کرن سے سیف کی شادی کرا دی تھی، اور وہ مسی شکیل سے اس بات کا بدلہ لینا چاہتی ہے۔ کیا کرن اور معیز کی پریشانیاں ختم ہو جائیں گی؟ کیا سیف شانی کو لے کر جانے میں کامیاب ہو جائے گا کرن سے چھین کر؟ کیا فضا کی شادی کرن کے ماموں کبیر سے ہو جائے گی؟ انیکا کی سرجری سکسیسفل ہوگی یا نہیں؟ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔